अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम चाइना टुडे और मैं हूं आपकी मेज़बान ज़िले हुमा। ये प्रोग्राम जीएनएन और चाइना मीडिया ग्रुप के बाहमी इश्तराक से पेश किया जाता है। इस हफ्ते के प्रोग्राम में 23 सितंबर से शुरू होने वाले 19वें होंगजू एशियन गेम्स के हवाले से खुसूसी रिपोर्ट भी शामिल की जाएंगी। एशियन गेम्स के लिए पाकिस्तान की कौमी कबड्डी टीम की तैयारियों, चीन के मुख्तलिफ शहरों में तिजारती नुमाइशों के इनेकाद बारे भी रिपोर्ट शामिल करेंगे। लेकिन हस्बे मामूल प्रोग्राम का आगाज करेंगे सेगमेंट चाइना दिस वीक से। चीन के वजीर आजम ली च्याओंग का कहना है, चीन आसियान ताल्लुकात बहरुल काहिल में सबसे कामयाब मुतहारिक मॉडल है। मुश्तरका मुस्तकबिल की हामिल कम्युनिटी की तामीर को फरोग देने की भी जरूरत है। ऐसा माहौल बनाना चाहती हैं कि एक मुल्क की तरक्की से उसके हमसाए भी मुस्तफीद हों। चीन के वजीर आजम ली च्याओंग ने 20वीं चीन आसियान एक्सपो और 20वीं चीन आसियान बिजनेस एंड इन्वेस्टमेंट समिट की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि चीन और आसियान के ताल्लुकात इलाकाई एशिया बहरुल काहिल ताउन में सबसे कामयाब और मुतहरिक मॉडल बन चुके हैं। ये इस बात की वाज़ेह मिसाल है कि किस तरह सबके लिए मुश्तरका मुस्तकबिल की हामिल कम्युनिटी की तामीर को फ़रोग़ दिया जाए। उन्होंने कहा कि दोनों फरीक यकजहती, जीत जीत ताउन और दुनिया के बेहतर मफाद का सोचते हुए खुद को मजबूत बनाने के लिए पुरज़्म हैं। ली च्याओंग ने मजीद कहा कि चीन आसियान ताल्लुकात की मुस्तहकम पोजीशन आसानी से नहीं आई। ये तमाम फरीकों की मुश्तरका कोशिशों का नतीजा है। इन ताल्लुकात की बुनियाद में हम आहंगी, खुलूस, इश्तराक और बाहमी फ़वाइद के हुसूल का अज़्म मौजूद है। उन्होंने तरक्की, खुशहाली और अमन व सुकून के लिए साजगार माहौल पैदा करने की कोशिशों पर जोर दिया ताकि एक मुल्क की तरक्की से हमसाया ममालिक और खित्ते के अवाम बेहतर अंदाज में मुस्तफीद हो सके। चीन के शहर नानिंग में चाइना आसियान चिल्ड्रन बैंड इन बैंड 2023 इवेंट का इनेकाद हुआ, जिसमें 10 ममालिक के 100 तलबा ने मुख्तलिफ सकाफती सरगर्मियों में शिरकत की। तलबा का कहना था कि इस तरह के इवेंट से बच्चे चीन की सकाफत से बेहतर अंदाज में रोशनास हो पाते हैं। चीन के शहर नाननिंग में एशिया आसियान चिल्ड्रन हैंड इन हैंड 2023 इवेंट का इनेकाद किया गया। इस दौरान अंदरून और बैरून मुल्क से 100 तलबा ने बाहमी तफ़हीम और दोस्ती को फ़रोग़ देने के मकसद से मुख्तलिफ सकाफती सरगर्मियों में हिस्सा लिया। ऑल चाइना यूथ फेडरेशन और ग्वांगशी की मकामी हुकूमत की मुश्तरका मेज़बानी में मुनक्किद होने वाले इस 6 रोज़ा इवेंट में चीन और आसियान के 10 रुकन ममालिक के तलबा फ़ाल तौर पर शरीक हुए। शुराका ने कहा कि इस इवेंट से उन्होंने चीन और आसियान के दरमियान दोस्ती के मजबूत बंधन को महसूस किया। तलबा ने ग्वांगशी के मकामी प्राइमरी स्कूलों का भी दौरा किया और रिवायती चीनी वस्त ख़िज़ा फेस्टिवल की सकाफती अहमियत का तजुर्बा करने के लिए रक्स और मून केक बनाने जैसी सरगर्मियों में हिस्सा लिया। चीनी बच्चों ने इस उम्मीद का इजहार किया कि दूसरे ममालिक के बच्चे चीनी सकाफत, रिवायात और गैर मादी सकाफती वर्से को बेहतर अंदाज से जान पाएंगे और चीनी बच्चों के अच्छे दोस्त बन पाएंगे। तलबा की मसरूफियात में ग्वांगशी साइंस एंड टेक्नोलॉजी म्यूजियम का दौरा और दीगर सरगर्मियाँ भी शामिल रहीं। अक़वाम मुत्तहिदा की एक आला ओहदेदार का कहना है, चीन ने अक़वाम मुत्तहिदा के हयातियाती तनों के मुआहदे तक पहुँचने में कायदाना किरदार निभाया। इस मुआहदे का मकसद हयातियाती तनों का नुकसान रोकना और दुनिया को बहाली की राह पर गामज़न करना है। अक़वाम मुत्तहिदा के माहौलियाती प्रोग्राम की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एंजर एंडरसन ने कहा है कि चीन ने अक़वाम मुत्तहिदा के हयातियाती तनव्वो के मुआहदे खुनमिंग मॉन्ट्रियल ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क तक पहुँचने में कायदाना किरदार अदा किया है। गुज़िश्ता साल दिसंबर में खुनमिंग मॉन्ट्रियल ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क COP15 में अपनाया गया था। इसका मकसद हयातियाती तनव्वो के नुकसान को रोकना और दुनिया को बहाली की राह पर गामज़न करना है। फ्रेमवर्क में 2050 तक के लिए 4 तवील मुद्दती अहदाफ और 2030 तक के लिए अमली इक़दामात पर मबनी 23 आलमी अहदाफ है। ये 2050 तक इंसानियत और फितरत के दरमियान हम आहंग बकाए बाहमी के लिए कोशा हैं। एंडरसन ने कहा कि चीन की रहनुमाई में इस मुआहदे तक पहुँचना काबिल ज़िक्र है, जिससे हयातियाती तनव्वो के नुकसान को रोकने में मदद मिलेगी।
کھونمنگ اعلامیہ انتہائی مددگار ہے کیونکہ اب ہمارے پاس وہ راستہ ہے جہاں ہم جانا چاہتے ہیں۔ یہ حقیقی عزم، اسمارٹ ڈپلومیسی اور غیر معمولی محنت کے ذریعے سامنے آیا ہے۔ یہ معاہدہ ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب فطرت تیزی سے زوال پذیر ہے۔ چین کی کلاؤڈ کمپیوٹنگ مارکیٹ مسلسل مستحکم اور پائیدار ترقی کی جانب گامزن ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق کلاؤڈ کمپیوٹنگ مارکیٹ کا حجم سالانہ 40.11% اضافے سے 268.6 ارب یوان ہو گیا ہے۔ چین کی بڑی انٹرنیٹ کمپنیاں مصنوعی ذہانت، تحقیق، ڈیٹا سٹوریج پر سرمایہ کاری کر رہی ہیں۔ چین کی کلاؤڈ کمپیوٹنگ مارکیٹ نے مستحکم اور پائیدار ترقی برقرار رکھی ہے، جو روایتی صنعتوں کی تبدیلی اور اپ گریڈیشن کو بااختیار بنانے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے، جبکہ معاشی ترقی میں بھی تیزی لا رہی ہے۔ چین کی وزارت صنعت اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق رواں سال کی پہلی شش ماہی میں چین میں کلاؤڈ کمپیوٹنگ کی مارکیٹ کا حجم 268.6 ارب یوان تک پہنچ گیا، جو سال بسال 40.11% اضافہ ہے۔ چین کی بڑی انٹرنیٹ کمپنیوں اور کلاؤڈ کمپیوٹنگ کمپنیوں نے مصنوعی ذہانت اور بڑے پیمانے پر ماڈلز کے شعبوں میں اپنی تحقیق اور ترقی کی سرمایہ کاری میں اضافہ کیا ہے۔ انہوں نے وسیع پیمانے پر متوازی نظام اور ڈیٹا اسٹوریج جیسی بنیادی ٹیکنالوجیز میں مسلسل کامیابیاں حاصل کی ہیں، جس میں کچھ اشاریے اعلیٰ درجے کی بین الاقوامی سطح تک پہنچ چکے ہیں۔ ابتدائی طور پر کلاؤڈ کمپیوٹنگ انٹرنیٹ کمپنیوں تک محدود تھی، لیکن اب اس نے مالیات، صنعت، نقل و حمل اور لاجسٹکس جیسی روایتی صنعتوں کی بڑھتی ہوئی تعداد کا احاطہ بھی کر لیا ہے۔ ناظرین، چین کے شہر شینزن میں پہلی بین الاقوامی اسمارٹ سینئر کیئر انڈسٹری ایکسپو کا انعقاد کیا گیا۔ ایونٹ میں 200 سے زائد کمپنیوں نے اپنی ہزاروں جدید مصنوعات کی نمائش کی۔ عمر رسیدہ افراد کی دیکھ بھال کے لیے اسمارٹ آلات توجہ کا مرکز بھی بنے رہے۔ پہلی بین الاقوامی اسمارٹ سینئر کیئر انڈسٹری ایکسپو کا انعقاد چین کے شہر شینزن میں کیا گیا۔ ایکسپو کے دوران ایسی مصنوعات کا مظاہرہ کیا گیا جس میں اسمارٹ ٹیکنالوجیز بزرگوں کی دیکھ بھال کو بہتر بنا سکتی ہیں اور ان کی روزمرہ زندگی میں آسانیاں لا سکتی ہیں۔ جدید مصنوعات سے بھرپور اس 3 روزہ ایونٹ میں دنیا بھر سے تقریباً 200 کمپنیوں نے شرکت کی اور 1000 سے زائد ایسی جدید مصنوعات اور ٹیکنالوجیز کی نمائش کی گئی جو عمر رسیدہ افراد کی دیکھ بھال میں معاونت فراہم کر سکتی ہیں۔ اس ایکسپو کی مدد سے یہ دکھانے کی کوشش کی گئی کہ کیسے ہائی ٹیک مصنوعات گھروں میں بزرگوں کی صحت کی دیکھ بھال اور بہتری میں مدد کر سکتی ہیں۔ ان مصنوعات میں ایسی مشینیں بھی شامل رہیں جو ممکنہ طور پر دل اور دماغی امراض کی روک تھام میں مدد کر سکتی ہیں اور لوگ بآسانی انہیں گھروں میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ معمر افراد کے لیے تیار کی گئی اسمارٹ ہیلتھ کیئر سہولیات کو ایسے گھروں اور نرسنگ ہومز میں وسیع پیمانے پر استعمال کیا جا سکتا ہے جہاں یومیہ ڈیوٹی پر کوئی طبی عملہ موجود نہیں ہوتا۔ چائنا فیشن ویک 2024 اسپرنگ سمر کلیکشن بیجنگ میں اختتام پذیر ہو گیا۔ فیشن ویک میں وسطی جنوبی چین کی روایتی دستکاری کی مہارتوں کو پیش کیا گیا۔ شرکا نے قومیتی اقلیتی خواتین کی جانب سے تیار کردہ ملبوسات اور دیگر مصنوعات کو بھی سراہا ہے۔ چائنا فیشن ویک 2024 اسپرنگ سمر کلیکشن بیجنگ میں اختتام پذیر ہو گیا۔ فیشن ویک میں وسطی اور جنوب مغربی چین میں جدید قومیتی دستکاریوں اور روایتی ٹیکسٹائل کی مہارتوں کو عمدگی سے پیش کیا گیا۔ وسطی اور جنوب مغربی چین میں قومیتی اقلیتی گروہوں سے تعلق رکھنے والی خواتین نے پیچیدہ اور دلکش ٹیکسٹائل آرٹ ورک تیار کیے جنہیں شرکاء کی جانب سے وسیع پیمانے پر سراہا گیا۔ میاؤ، بوئی اور تو قومیتوں کی خواتین نے اپنی قومیت کی خصوصیات کے ساتھ رنگوں، نمونوں اور کڑھائی کو اجاگر کیا۔ فیشن ویک میں مہارتوں کو مرکزی حیثیت دینے کا خیال چائنا ویمن ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کی جانب سے مرتب کردہ عوامی فلاح و بہبود کے منصوبے جینیس مومز سے متاثر ہو کر سامنے آیا ہے۔
یہ منصوبہ 2019 میں اس اعتماد کے ساتھ تشکیل دیا گیا تھا کہ روایتی مہارتوں سے تیار کردہ ٹیکسٹائل دستکاریوں کو فروخت کر کے غریب علاقوں میں خواتین اپنے گھروں کو چھوڑے بغیر روزی کما سکتی ہیں۔ تاحال اس منصوبے کے تحت چین بھر میں 20 ورک شاپس قائم کی جا چکی ہیں اور 60,000 سے زائد خواتین کو روزگار تلاش کرنے میں مدد فراہم کی گئی ہے۔ تیانجن میونسپلٹی میں چھٹی چائنا ہیلی کاپٹر نمائش کامیابی سے اختتام پذیر ہو گئی۔ 4 روزہ ایونٹ میں مجموعی طور پر 65 ہیلی کاپٹر UAV کی نمائش کی گئی۔ چین کی پیپلز لبریشن آرمی اس ایونٹ کی اسپانسر تھی۔ شمالی چین کی تیانجن میونسپلٹی میں منعقدہ چھٹی چائنا ہیلی کاپٹر نمائش اختتام پذیر ہو گئی۔ 4 روزہ اس نمائش میں ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ تقریباً 1,60,000 مربع میٹر کے علاقے پر محیط نمائش میں مجموعی طور پر 65 ہیلی کاپٹرز اور UAV کی نمائش کی گئی۔ نمائش میں 350 سے زیادہ نمائش کنندگان نے حصہ لیا، جن میں بہت سے بڑے عالمی ہیلی کاپٹر مینوفیکچررز بھی شامل تھے۔ نمائش کے افتتاحی دن 20,000 سے زیادہ شائقین نے اپنی دلچسپی کا اظہار کیا، جبکہ اختتامی روز بھی تقریباً یہی تعداد دیکھی گئی۔ اس تقریب کے اسپانسرز میں سے ایک کے طور پر چینی پیپلز لبریشن آرمی گراؤنڈ فورس نے ایکسپو میں 14 اقسام کے آلات کی نمائش کی۔ ہیلی کاپٹر سے وابستہ بہت سے آلات میں مصنوعی ذہانت، ورچوئل ریئلٹی اور ہیومن مشین لرننگ جیسی ٹیکنالوجیز کی نمائش کی گئی، جنہوں نے شرکاء کی ایک بڑی تعداد کو متوجہ کیا۔ اس تقریب کا انعقاد تیانجن میونسپل گورنمنٹ، ایویشن انڈسٹری کارپوریشن آف چائنا اور پیپلز لبریشن آرمی گراؤنڈ فورس نے مشترکہ طور پر کیا تھا۔ دوسری ہینان کلچر ہیریٹیج ایکسپو میں 150 سے زائد اشیاء کی نمائش کی جا رہی ہے۔ ایکسپو میں سنکیانگ اور تبت جیسے دور دراز علاقوں کی آرٹسٹس کی اشیاء بھی رکھی گئی ہے۔ دوسری ہینان انٹینجبل کلچرل ہیریٹیج ایکسپو جمعے کے روز وسطی چین کے صوبہ ہینان کے شہر شنزو میں شروع ہوئی، جس میں چین بھر سے انٹینجبل کلچرل ہیریٹیج کی 150 سے زیادہ اشیاء پیش کی گئیں۔ ایکسپو میں سنکیانگ اور تبت جیسے دور دراز علاقے بھی شامل تھے۔ اس ایونٹ میں لائیو پرفارمنسز اور ایک مارکیٹ پلیس شامل رہی۔ ٹریڈیشنل پرفارمنسز جیسے ڈونگ ایتھنک گروپ پیپا سانگز، تانتو پینٹنگ اور ہواؤ کراس اسٹچ جیسے ثقافتی ورثوں کے امتزاج نے اس ایکسپو کو مزید رنگا رنگ بنا دیا۔ 13 پویلینز میں کڑھائی، چینی مٹی کے برتن، چینی پکوان، چینی ادویات، اوپرا اور دیگر اسٹالز شامل تھے، جو روایتی ثقافت کے متنوع پہلوؤں کو ظاہر کرتے ہیں۔ ایکسپو میں شامل روایتی چینی ادویات کے ایک نمائش کنندہ تانگ شیاؤ چن کا کہنا ہے کہ یہ ایکسپو ہمیں روایتی ثقافت کے متنوع رنگ دکھاتی ہے۔ ہم مختلف نسلی گروہوں اور خطوں سے شامل کیے گئے غیر معمولی ثقافتی ورثے کو انجوائے کر رہے ہیں اور ہمیں روایتی ثقافت کی کشش سے لطف اندوز ہونے کا موقع مل رہا ہے۔ سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے کی ترقی چینی حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ سنکیانگ کی ترقی کے لیے 10 برس میں 170 بلین یوان خرچ کیے گئے۔ اس عرصے کے دوران 15,000 سے زائد کاروباری ادارے قائم کیے گئے۔ چین نے حالیہ برسوں میں سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے کی اعلیٰ معیار کی ترقی کو فروغ دینے کے لیے مالی امداد میں اضافہ کیا ہے، جس سے جدید زراعت، پروسیسنگ اور مینوفیکچرنگ کے ساتھ ساتھ سیاحت میں بھی تیز رفتار ترقی ہوئی ہے۔ گزشتہ 10 سالوں میں سنکیانگ کی ترقی کو فروغ دینے کے لیے تقریباً 170 بلین یوان فراہم کیے گئے ہیں، اور اس عرصے کے دوران خطے میں 15,000 سے زیادہ کاروباری ادارے قائم ہوئے ہیں۔ شنگھائی کی جانب سے دی جانے والی امداد سے سنکیانگ کے کاشکر پریفیکچر کی شاچی کاؤنٹی میں زرعی مصنوعات کی ڈی پروسیسنگ کے لیے ایک صنعتی پارک تعمیر کیا گیا، جس سے ملک بھر میں مصنوعات کی فروخت کی راہ ہموار ہوئی اور مقامی افراد کی آمدنی میں بھی اضافہ ہوا۔ مشرقی چین کے صوبے شانڈونگ نے سنکیانگ کو اعلیٰ معیار کے جدید سبزیوں کے صنعتی پارکوں کی تعمیر میں مدد دی ہے اور مقامی کاشتکاروں کو پودے لگانے کی جدید تکنیک فراہم کی ہے۔ جیانگسو اور ہینان سمیت دیگر صوبوں نے بھی سنکیانگ کو تعلیم اور طبی دیکھ بھال کے شعبوں کی ترقی میں مدد فراہم کی ہے۔ بحیرہ زرد اور مشرقی بحیرہ چین میں ماہی گیری کا
آف سیزن اختتام پذیر ہو گیا، جس کے بعد صوبہ ییجیانگ اور صوبہ جیانگسو سے ماہی گیری کے لیے کشتیاں سمندر کی جانب روانہ ہو گئی۔ ماہی گیر نئے سیزن کے آغاز سے قبل مختلف تقریبات منعقد کرتے ہیں۔ مشرقی چین کے زیجیانگ اور جانگسو صوبوں کی بندرگاہوں سے ماہی گیری کرنے والی کشتیاں بحیرہ مشرقی چین کی جانب روانہ ہو رہی ہیں۔ بحیرہ زرد اور مشرقی بحیرہ چین میں ماہی گیری کا آف سیزن جو 4.5 ماہ تک جاری رہا، ہفتے کے روز اس کا اختتام ہوا۔ ماہی گیری کے نئے موسم کا خیر مقدم کرنے کے لیے ایک تقریب منعقد ہونے کے بعد ماہی گیروں کی بہت سی کشتیاں بندرگاہ سے روانہ ہو گئیں۔ مقامی بازاروں کو 3 دن بعد تازہ سمندری خوراک کی پہلی کھیپ فراہم کی جائے گی۔ کسٹمز کے مطابق مقامی ماہی گیر اس موسم کی آمد کا جشن منانے کے لیے ایک دن قبل مختلف تقریبات منعقد کرتے ہیں، جیسے ڈریگن ڈانس وغیرہ۔ ماہی گیری کا یہ علاقہ مچھلیوں کی 60 سے زیادہ اقسام سے مالا مال ہے، جیسے یلو کروکر اور اسپینش میکرل۔ کئی سالوں سے ماہی گیری پر پابندی کے نفاذ کے ساتھ مچھلی کے معیار اور مقدار میں واضح طور پر اضافہ ہوا ہے۔ جنوب مغربی چین کا پوئر شہر یونیسکو کے عالمی ورثے کی دوڑ میں شامل ہونے کو تیار ہے۔ پوئر میں تقریباً 1200 ہیکٹر رقبے پر چائے کے وسیع و عریض جنگلات ہیں۔ جنوب مغربی چین کا پوئر شہر جو اپنی چائے کی کاشت کے لیے مشہور ہے، یونیسکو کے 45ویں اجلاس میں اپنے چائے کے جنگلات کو عالمی ثقافتی ورثے کی فہرست میں شامل کرنے کی دوڑ میں شامل ہے۔ یہ جنگلات چائے کی پیداوار کے لیے دنیا کے قدیم ترین جنگلات میں سے ایک ہیں۔ پوئر شہر میں جنگ مئی ماؤنٹن دنیا کے سب سے بڑے پرانے چائے کے جنگلات میں سے ایک ہے، جو تقریباً 1200 ہیکٹرز کے رقبے پر محیط ہے۔ تقریباً 1000 سال پہلے بلانگ نسل کے لوگ اس علاقے میں ہجرت کر کے آئے تھے، جہاں انہوں نے جنگلی چائے کے درختوں کو اگانا شروع کیا۔ ایک مقامی دیہاتی سوگون کا کہنا ہے کہ صدیوں سے بلانگ برادری کی زندگی میں چائے نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ ابتدائی طور پر اسے ادویات کے لیے استعمال کیا جاتا رہا اور پھر آہستہ آہستہ اسے روزمرہ استعمال میں لایا جانے لگا۔ ان چائے کے درختوں کو قدرتی جنگلات میں کاشت کیا گیا ہے، جس سے ایک کثیر سطحی ماحولیاتی نظام تشکیل دیا گیا ہے اور زمین کے بہتر استعمال کے پائیدار طریقوں کو فروغ دیا گیا ہے۔ ان چائے کے باغات کے آس پاس 10 سے زیادہ دیہات میں مختلف نسلی گروہ آباد ہیں، جن میں بلانگ، دائی، وا اور ہانی برادریاں شامل ہیں۔ چین کا شہر ہانگچو 19ویں ایشین گیمز کی میزبانی کے لیے مکمل تیار ہے۔ ہانگچو شہر کے 56 میں سے 40 موجودہ مقامات کو اپ گریڈ کیا گیا۔ ایشین گیمز کے مقابلوں کے لیے 12 نئی وینیوز تعمیر کیے گئے۔ ایشین گیمز مقابلوں کے لیے سبز اور گفائش واری پر مبنی تصویر کی پیروی کی گئی۔ ہانگچو سٹی نے ایشین گیمز کے لیے اپنی تیاریاں مکمل کر لی ہیں، جن میں مقابلوں کے نئے مقامات کی تعمیر اور موجودہ مقامات کی تبدیلی اور اپ گریڈیشن شامل تھی۔ اس شہر نے مقابلوں کے انعقاد کے لیے سبز اور کفایت شعاری پر مبنی تصور کی پیروی کی ہے۔ میزبان شہر کے 56 میں سے 44 موجودہ مقامات کو اپ گریڈ کیا گیا ہے، جبکہ 12 نئے وینیوز تعمیر کیے گئے ہیں۔ خاص طور پر زیجیانگ گونگ شانگ یونیورسٹی اسپورٹس سینٹر نے ہانگچو ایشین گیمز کے ہینڈ بال مقابلوں کی میزبانی کی تیاری میں اپنی اسپورٹس فیسلٹی کو اپ گریڈ کیا ہے۔ لکڑی کا فرش جو صرف 4 سال سے استعمال میں تھا، لیکن لچک کے مطلوبہ معیار پر پورا نہیں اترتا تھا، اس لیے اسے تبدیل کیا گیا اور پرانے میٹیریل کو پہاڑی علاقوں میں کچھ ضرورت مند اسکولوں میں نصب کر کے دوبارہ استعمال میں لایا گیا۔ اب تک کھیلوں کے لیے میزبان شہر کے 56 میں سے 51 مقامات نے کھیلوں کے اختتام کے بعد انہیں عوامی استعمال میں لانے کے لیے مخصوص منصوبے تیار کر لیے ہیں۔ 19ویں ایشین گیمز کے لیے تیار کردہ ولیج نے باضابطہ کام شروع کر دیا۔ 13 مربع میٹر رقبے پر پھیلا ولیج 150 فٹ بال اسٹیڈیم کے برابر ہے۔ ایشین گیمز ولیج میں 20,000 سے زائد افراد کو ٹھہرانے کی بھی گنجائش ہے۔ 19ویں ایشین گیمز کے لیے آنے والے عالمی ایتھلیٹس کی رہائش گاہ ایشین گیمز ولیج نے کھیلوں کے شاندار افتتاح سے ایک ہفتہ قبل مشرقی چین کے صوبے زیجیانگ کے ہانگچو شہر میں ہفتے کے روز باضابطہ طور پر کام کا آغاز کر دیا ہے۔ یہ ولیج 1.13 ملین مربع میٹر کے رقبے پر پھیلا ہوا ہے۔
جو 150 سے زیادہ معیاری فٹ بال میدانوں کے برابر ہے، جس میں ایتھلیٹس ولیج، ٹیکنیکل آفیشلز ولیج اور میڈیا ولیج شامل ہیں۔ اس ولیج نے 20,000 سے زیادہ کھلاڑیوں، ٹیم کے عہدیداروں، تکنیکی عملے اور میڈیا کے نمائندوں کو ہمہ گیر خدمات اور مدد فراہم کرنے کے لیے اپنے عزم کا اعلان کیا ہے۔ سہولیات کی ایک وسیع رینج کے ساتھ اس ولیج کا مقصد ایونٹ کے دوران تمام شرکاء کو آرام دہ تجربہ فراہم کرنا ہے۔ ایشین گیمز کے دوران یہ ولیج رہائش، کھانے، نقل و حمل، ثقافتی سرگرمیوں، صحت کی دیکھ بھال اور دیگر خدمات بھی پیش کر رہا ہے۔ 19ویں ایشین گیمز 23 ستمبر سے 8 اکتوبر تک جاری رہیں گی اور ان میں ہانگچو اور زیچیانگ کے 5 دیگر شہروں میں 40 کھیلوں کے 481 ایونٹس کے مقابلے ہوں گے۔ ان کھیلوں میں 45 ممالک اور خطوں کے تقریباً 12,000 ایتھلیٹس کی شرکت متوقع ہے۔ صوبہ یہ جانگ کا جنہوا ریلوے اسٹیشن مہمان کھلاڑیوں کو بہترین خدمات فراہم کر رہا ہے۔ مختلف ممالک کے ایتھلیٹس ایشین گیمز کی تھیم والی ہائی سپیڈ ٹرین میں سفر کریں گے۔ مشرقی چین کے صوبے زیجیانگ میں جنہوا ریلوے اسٹیشن 19ویں ایشین گیمز میں حصہ لینے والے مہمان کھلاڑیوں کے لیے بہترین سروسز فراہم کر رہا ہے۔ 23 ستمبر سے 8 اکتوبر تک ہانگچو اور مشرقی چین کے صوبے زیجیانگ کے 5 دیگر شریک میزبان شہروں میں جاری رہنے والے ان کھیلوں میں 40 کھیل، 61 ڈسپلنز اور 481 ایونٹس شامل ہیں۔ تھائی لینڈ، کویت اور دیگر کئی ممالک کے ایتھلیٹس ایشین گیمز کی تھیم کے ساتھ ہائی سپیڈ ٹرین کے ذریعے ایونٹ میں شرکت کریں گے۔ جنہوا ریلوے اسٹیشن کا عملہ اور رضاکار انہیں مکمل سروسز فراہم کریں گے۔ شرکاء کو بہترین خدمات فراہم کرنے کے لیے جنہوا ریلوے اسٹیشن نے آئی زیلی کے نام سے ایشین گیمز کی پیسنجر سروس ٹیم تشکیل دی ہے، اور یہ اسٹیشن زیجیانگ نارمل یونیورسٹی کے غیر ملکی طلباء کے ساتھ رضاکارانہ خدمات انجام دینے اور شرکاء کے آرام دہ سفر کو یقینی بنانے کے لیے کام کر رہا ہے۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، دیکھتے رہیے GNN۔ ایشین گیمز میں فٹ بال، گولف، شطرنج سمیت کئی کھیلوں کے مقابلے ہوں گے۔ یہ کھیل کبھی اپنی ابتدائی شکل میں ہزاروں سال پہلے چین کی مختلف شاہی ریاستوں میں کھیلے جاتے تھے۔ اس حوالے سے ہم نے یہ رپورٹ تیار کی ہے جو آپ کو دکھاتے ہیں۔ فٹ بال کی ابتدا قدیم چین میں چوجو نامی بال کے کھیل سے ہوئی۔ چوجو پہلی بار چین میں متحرک ریاستوں کے دور میں نمودار ہوئی۔ تانگ اور سونگ شاہی خاندان ادوار میں یہ بہت مقبول ہوا اور پھر شاہی محل کی ایک خوبصورت سرگرمی بن گئی۔ جدید فٹ بال کی شروعات 1863 میں ہوئی اور 1991 میں یہ ایشین گیمز کا ایونٹ بن گیا۔ شوئی ون کا تذکرہ پہلی مرتبہ وان جنگ نامی ایک کتاب میں ملتا ہے اور یہ 1125 عیسوی سے پہلے کی بات ہے۔ اس وقت یہ چین میں بہت مقبول تھا۔ بال کو غار میں ڈالیں، اسی لیے چینی زبان میں اس کا نام شوئی ون ہے۔ یہ جدید دور میں گولف بال کی طرح ہے۔ سن 1982 کی 9ویں ایشین گیمز میں یہ ایک باضابطہ ایونٹ بن گیا۔ وئی چی کی ابتدا 2300 قبل مسیح سے بھی پہلے چین میں ہوئی۔ سوری اور چین کے تانگ شاہی خاندانوں کے دور میں یہ کوریا کے راستے جاپان میں مندرج ہوئی اور پھر یورپی اور امریکی ممالک تک پھیل گئی۔ سال 2010 کی گوانگجو ایشین گیمز میں وئی چی باضابطہ طور پر ایشین گیمز کا ایونٹ بن گیا۔ تیر اندازی کا آغاز قدیم معاشرے میں انسانوں کی جانب سے شکار اور اپنے دفاع سے ہوا۔ زمانہ قدیم سے لوگ اسے پسند کرتے آئے ہیں۔
जिंगमिन तीर अंदाज की एक तवील तारीख है। असर कदीमा के नताइज के मुताबिक ये 28,000 साल से पहले भी मौजूद थी। साल 1969 में ये बाज़ाब्ता तौर पर एशियन गेम्स का एक इवेंट बन गया। कई सदियां गुजरने के बावजूद कबड्डी आज भी पाकिस्तान का मकबूल खेल है। इस वक्त पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक में 4 किस्म की कबड्डी खेली जाती है। पाकिस्तान की कौमी कबड्डी टीम 19वीं एशियन गेम्स में शिरकत के लिए भरपूर तैयारी कर रही है। ये रिपोर्ट देखते हैं। पाकिस्तान का कदीम खेल कबड्डी सदियां गुजर जाने के बावजूद आज भी बहुत ज़्यादा मकबूल है। ये पुरजोश खेल इब्तिदा में जंगजुओं में जिस्मानी ताकत, बर्दाश्त और ज़हनी निफासत पैदा करने के लिए खेला जाता था। वक्त गुजरने के साथ साथ ये बाकायदा खेल बन गया। फैसलाबाद कबड्डी एसोसिएशन के सेक्रेटरी जनरल राना इमरान अहमद खान कहते हैं, क्योंकि इससे हमारी हर बंदे के खून में शामिल है कबड्डी। हमारे पंजाब में, इंडिया में, पाकिस्तान में, श्रीलंका में ये हमारा खून में शामिल। जो मिट्टी है, मिट्टी का खेल कोई भी होगा वो सबका पॉपुलर गेम हो। कबड्डी सिर्फ एक खेल नहीं, ये यहाँ के लोगों की ज़िंदगी का हिस्सा है। इसकी सकाफती जड़ें बहुत गहरी हैं। ये खेल आमतौर पर 7 खिलाड़ियों की 2 टीमों के दरमियान खेला जाता है। इस खेल में एक टीम का रेडर मुखालिफ टीम के कोर्ट में जाता है और पॉइंट्स हासिल करने के लिए मुखालफिन में से एक को छूकर अपने कोर्ट में वापस लौट आता है। ढोल की तेज़ धाप से लेकर मैदान में गूंजती रूह को हिला देने वाली आवाज़ों तक कबड्डी पंजाब के शानदार सकाफती वर्से की अलामत है। कबड्डी के मुमताज़ खिलाड़ी अख्तर पठान इस हवाले से कुछ यूँ कहते हैं, ये कबड्डी है ना, ये तो सिर्फ हम खेलते हैं जो ये मेले वाले लोग होते हैं ना जी, ये अपनी सैर व तफरीह के लिए और अपनी ये गाँव की रीत होती है कि 2 गांव होते हैं, एक गांव में 2 फैमिलियाँ होती हैं, 2 खानदान होते हैं। एक खानदान लहदा टीम लेके आता तो मेले पर जो जीतेंगे फिर एक साल को जो ना जीत का जश्न मनाएंगे, एक साल पूरा, फिर अगले साल का वेट करेंगे। आज कबड्डी एक जदीद खेल बन चुका है। हालिया बरसों में इस खेल में नुमायां तब्दीलियां देखने में आई हैं। बैनुल अक़वामी कबड्डी ने मयारी उसूल व ज़वाबित को अपनाया है, जिससे ये दुनिया भर के शायकीन के लिए पसंदीदा खेल बन चुका है। पाकिस्तान कबड्डी फेडरेशन के सेक्रेटरी जनरल मोहम्मद सरवर कबड्डी की अक़साम के बारे में बयान करते हुए कहते हैं, कबड्डी की 4 किस्में हैं। एक सर्कल स्टाइल है जिसमें 1-on-1 मुकाबला होता है। इसे फ्री स्टाइल कबड्डी भी कहते हैं। ये घास के मैदानों या नरम ज़मीन पर खेली जाती है। ऐसी जगह पाकिस्तान के दूर दराज इलाकों में आसानी से दस्तयाब हैं। दूसरा इस किस्म का खेल है। ये एक म्यारी अंदाज है, इसे आप एशियाई अंदाज कह सकते हैं। तीसरा इंडोर स्टाइल है और चौथा बीच स्टाइल है। पाकिस्तान की कौमी कबड्डी टीम चीन में होने वाले 19वें एशियन गेम्स के यादगार सफ़र की तैयारी कर रही है। इस बावकार इवेंट में पाकिस्तानी कबड्डी टीम के खिलाड़ी एशिया की बेहतरीन टीमों के खिलाफ अपनी कौम का नाम रोशन करने के लिए मैदान में उतरेंगे। कौमी टीम फ़ख्र के साथ पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने के लिए अनथक ट्रेनिंग कर रही है ताकि मुकाबलों में अपनी भरपूर सलाहियतों का मुजाहरा कर सके। इनकी मेहनत बताती है कि खेल के लिए इनकी लगन और जज्बा गैर मुतज़लज़ल है और वो अपनी कौम की उम्मीदें अपने कांधों पर उठाए हुए हैं। पाकिस्तान में कबड्डी एक खेल से बढ़कर एक सकाफती रुझान है जो रवायात और जदीदियत के दरमियान फ़र्क को ख़त्म करता है। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, देखते रहिए GNN। वेलकम बैक। ताशिंग रेलवे स्टेशन की खूबसूरत इमारत जदीद तरीन सहूलियात से मुज़य्यन है। इस रेलवे स्टेशन की इमारत को देखकर एयरपोर्ट की इमारत का गुमान होता है। स्टेशन पर मुसाफिरों के सामान की चेकिंग होती है और उसे एयरपोर्ट पहुंचाया जाता है। तो चलिए इस एयरपोर्ट की सैर करते हैं। मैं हूं रिजवान।
रिजवान साहब, आपका सामान तैयार है? जी बिल्कुल तैयार है। इस दफ़ा हम बिजनेस ट्रिप के लिए ताशिंग इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रवाना होंगे। जी, और इसकी एक्साइटमेंट भी इस वजह से है कि एक तो ताशिंग एयरपोर्ट के बारे में ये सुना है कि इनकी जो बिल्डिंग है वो बड़ी स्टेट ऑफ द आर्ट बिल्डिंग, और इनकी जो फैसिलिटीज़ जो दी गई हैं वो बड़ी जदीद फैसिलिटीज़ हैं। जी बिल्कुल, और हम इस दफ़ा साथ साथ ये मुनफरद सफ़र करेंगे और हम अक्सर चाइना स्पीड के हवाले से सुनते हैं। इस दफ़ा हम तजुर्बा करेंगे, तो हम चलें? जी प्लीज़। अच्छा, मुझे लगता है कि एयरपोर्ट तक हमें कोई टैक्सी कर लेनी चाहिए क्योंकि बारिश भी है और एयरपोर्ट यहाँ से दूर भी है काफ़ी। हम इस दफ़ा सभी बार ताशिंग एयरपोर्ट जाएंगे क्योंकि आप देखें बारिश हो रही है, ट्रैफिक जाम भी है। हाँ। लेकिन सभी के ज़रिए हमारे लिए ज़्यादा वक्त बचा सकते हैं और इसीलिए हम सभी में जाएंगे। अच्छा। और हम सभी यहाँ से छाओछाओ स्टेशन की तरफ जा रहे हैं, जो ताशिंग इंटरनेशनल लाइन का पहला स्टॉप है। ओके, तो चलें एक्सपीरियंस करते हैं। चलिए। छाओछाओ स्टेशन जुनूबी बेजिंग में वाक़ है। इसका बाज़ाब्ता आगाज़ 10 दिसंबर साल 2012 को हुआ था। ये 26 सितंबर साल 2019 को ताशिंग एयरपोर्ट एक्सप्रेस से मुंसलिक हुआ, जिसके बाद ये स्टेशन बेजिंग सबवे लाइन 10, लाइन 19 और ताशिंग एयरपोर्ट एक्सप्रेस के माबैन ट्रांसफर स्टेशन बन गया। इस दफ़ा हम लाइन 19 पर सवार होकर छाओछाओ स्टेशन की सिमत जा रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ तबस्सुम साहिबा आपने नोट की होगी कि एक तो यहाँ पर रौनक और गहमा गहमी बड़ी ज़बरदस्त है, और दूसरा ये एरिया काफ़ी खुला भी है, और आप देख सकती हैं कि यहाँ पर फैसिलिटीज़ जो दी गई हैं, तो पहली दफ़ा अगर कोई बंदा यहाँ पर आ जाए तो उसको तो यही लगेगा कि ये कोई एयरपोर्ट है। जी हाँ, मुझे भी ऐसा लगता है। लेकिन दरअसल इस वक्त हम ताशिंग एयरपोर्ट एक्सप्रेस के छाओछाओ स्टेशन पर हैं। अच्छा। और इस स्टेशन को सेकंड ताशिंग एयरपोर्ट का नाम भी दिया गया है। आपको पता है वजह क्या है? नहीं, मुझे नहीं पता, आप बताइए। दरअसल ये न सिर्फ एक स्टेशन है बल्कि इस स्टेशन का एक और फंक्शन है। ये तो ताशिंग एयरपोर्ट सिटी टर्मिनल कहलाता है। सिटी टर्मिनल। Yes. ओके। चले? रिजवान साहब, आप क्यों सबवे के बजाय टैक्सी के जरिए एयरपोर्ट जाना चाहते हैं? इस सामान की वजह से। एक्चुअली जब हम एयरपोर्ट जाना चाह रहे होते हैं तो हमें सहूलत चाहिए होती है। हम क्या करते हैं कि टैक्सी मंगाते हैं, सामान रखते हैं और सीधा एयरपोर्ट पहुंच जाता है। जी हाँ, लेकिन इस स्टेशन में हम बराह रास्त अपने सामान को चेकिंग कर सकते हैं। यानी कि आपकी फ़्लाइट का सामान सबवे स्टेशन पर चेक इन होता है? जी बिल्कुल, फ्लाइट से तकरीबन 2 से 6 घंटे पहले यहाँ सामान चेकिंग करवा सकते हैं, और फिर आप जो ताशिंग एयरपोर्ट एक्सप्रेस के जरिए एयरपोर्ट जा सकते हैं। अच्छा, हम एयरपोर्ट चले गए तो हमारा सामान जो है वो एयरपोर्ट कैसे पहुँचेगा? तो इस सबवे ट्रेन की एक खुसूसी डब्बे में रखे हुए और एयरपोर्ट तक पहुँचाया जाता है। अच्छा, वाओ, ये तो बड़ी अच्छी फैसिलिटी है। जी हाँ। This is good. अच्छा, सामान तो बड़ी आसानी से चेक इन हो गया, लेकिन अब हमें टिकट परचेज करना है, वो कैसे करेंगे? हम ज़रूर टिकट खरीदेंगे, लेकिन बहुत इनोवेटिव तरीके से। इनोवेटिव तरीके से? हाँ। अच्छा, चलिए। अच्छा, तो तबस्सुम साहिबा की मशीन तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रही है, लेकिन आप ये हाथ से क्या कर रही हैं? मैं अपने फोन को रजिस्टर करवा रही हूँ। Okay. दरअसल ताशिंग एयरपोर्ट एक्सप्रेस पर एक बहुत जदीद टेक्नोलॉजी का आगाज़ किया गया है, और हम इस मशीन पर अपने फोन को स्कैन करके फिर काउंटर पर दूसरी मशीन को अपने फोन को दिखाएंगे, और फिर भी ये टिकट खुद अदा हो जाएगा। अच्छा, यानी कि सिर्फ पाम स्कैन से आप अपना टिकट परचेज कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल। वाओ, दिस इज इनोवेटिव। बहुत जदीद है ना? जी बिल्कुल। अब अगर ये फंक्शन इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको सिस्टम में अपना होम प्रिंट रजिस्टर करवाना है।
सबसे पहले अपने हाथ को शनाख्त करवाने के लिए इस खुसूसी एरिया के ऊपर लगाएं, फिर हाथ की पोजीशन को एडजस्ट करें। इसे मुकम्मल करने के बाद बीप सुनाई देगी और इस एरिया में रिंग का रंग सब्ज में तब्दील हो जाएगा। इसके बाद स्क्रीन पर QR कोड नज़र आएगा। मुसाफिर इस QR कोड को स्कैन करके WeChat में खुद रजिस्टर कर सकते हैं। तमाम मराहल मुकम्मल होने के बाद ही फॉर्म प्रिंट के जरिए टिकट अदायगी का फंक्शन ऑन हो सकेगा। देखिए सर, अब मुकम्मल हो गया है और अब हम सभी की तरफ जा रहे हैं। जी बिल्कुल, चलिए चलें। रिजवान साहब, आप देखें, मैं फिर इस काउंटर पे अपने फॉर्म को स्कैन करूंगी और फिर डायरेक्ट अंदर जा सकती हूँ। इनोवेटिव। जी। ताशिंग एयरपोर्ट एक्सप्रेस ये किसी सबवे से ज़्यादा मुझे जो हाई स्पीड ट्रेन्स होती हैं उनकी तरह लग रही है। आप इसका इंटीरियर भी देखेंगी तो बड़ा, एक तो बड़ी स्पेशियस है और खुली जो है ये इसका एरिया बड़ा खुला है। दूसरा ये कि इसके इंफॉर्मेशन पैनल्स जो हैं वो बड़ा डिजिटल सिस्टम आपको बड़ा फैंसी किस्म का नज़र आएगा। फिर ये सामान रखने के लिए पैनल्स हैं और सबसे बड़ी बात ये कि ये जो आपकी सीटिंग अरेंजमेंट है ये बड़ा कंफर्टेबल सीटिंग अरेंजमेंट है। और फिर इसका लेग स्पेस आप चेक करेंगी, लेग स्पेस ज़्यादा है। और फिर आपका सेल फोन जो है वो चार्ज रहना चाहिए सफ़र के दौरान। यस, और उसके लिए भी आपको स्पेस दी गई है। सो ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि बड़ा एक इनोवेटिव और कंफर्टेबल एनवायरनमेंट क्रिएट किया गया है। जी बिल्कुल। और आपको पता है कि हाओझाओ स्टेशन से दाशिंग इंटरनेशनल एयरपोर्ट तक तकरीबन 40 किलोमीटर का फासला है और ये फासला तकरीबन 20 मिनट के अंदर में तय किया जा सकता है। बहुत तेज रफ्तार है ना? यस, काफ़ी स्पीड। जी हाँ, इसीलिए आपको जो ट्रैफिक जैम पर फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं। यस। तो आप बैठे। हम इस टेक्नोलॉजी से भरी ट्रेन में बैठकर अपनी अगली मंजिल ताशिंग इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरफ जा रहे हैं। सिंकियांग सर्कस ट्रेनिंग सेंटर आमुची शहर में वाक़ एक मुनफरिद सेंटर है। यहाँ सर्कस में काम करने के ख्वाहिशमंद अफराद सख्त ट्रेनिंग हासिल करते हैं। आइए आपको ये रिपोर्ट दिखाते हैं। मेरा नाम दिलजार है, लेकिन सब मुझे बिल कहते हैं। मैं 13 बरस से सर्कस में तरबियत हासिल कर रहा हूँ। सर्कस की मरकजी परफॉर्मेंस पॉल स्विंगिंग है। मैं इस एक्ट में बेस का किरदार अदा करता हूँ। – 2017 में जब मेरी उम्र 21 साल थी, मेरे 3 भाइयों और मैंने फ्रांस में मोंटे कार्लो सर्कस फेस्टिवल में शिरकत की। उस वक्त करतब मुश्किल थे, जैसे कि 1080 दर्जे पर घूमना, डबल फ्लिप्स, दीगर मुश्किल करतबों में शामिल थे। हमें मुकाबले में सोने का मेडल मिला। इस परफॉर्मेंस को 2000 तमाशाइयों ने देखा और माहिर जजों ने हमारे लिए खड़े होकर तालियां बजाई। मुकाबले के बाद मेरा इंटरव्यू किया गया। मुझे याद है मैंने उस वक्त कहा था, इस दफ़ा हमें नौजवानों की कैटेगरी में सोने का मेडल मिला है। अगर मौका मिलेगा तो मैं मोंटे कार्लो वापस आऊँगा और एडल्ट इनाम गोल्डन क्लाउन हासिल करूँगा। इसके बाद से अब तक सिर्फ 6 साल गुजरे हैं और अब मैं इस ग्रुप में सबसे बड़ा हूँ और मैं जानता हूँ कि मेरी उम्र में गोल्डन क्लाउन इनाम हासिल करना नामुमकिन है, लेकिन मुझे 30 साल का होने से पहले बैनुल अक़वामी सतह पर सोने का मेडल हासिल करने की ख्वाहिश है और मैं इसे सिंकियांग के नाम करना चाहता हूँ।
लेकिन हकीकत बेरहम लग रही है। इनके साथ मैंने मिलकर तरबियत हासिल की थी। इन 3 भाइयों में से 2 ने ग्रुप को छोड़ दिया है और लड़की जिसके साथ अब मैं काम करता हूँ, इसका नाम नूरिजिया है। वो 2001 की पैदाइश है। सिंकियांग के सर्कस में पहली बार है कि एक लड़की पोल पर करतब की तरबियत हासिल कर रही है। साथी बदलने का मतलब यह है कि 12 साल की मेहनत के बाद कायम होने वाली ऐसी हम आंगी जो सिर्फ आंख से ही समझी जा सके, इसे दोबारा कायम किया जाए। ताहम पोल स्विंगिंग एक ऐसा काम है जहां बार को पकड़ने वाले बेस और हवा में पलटने वाले टॉप को दिन ब दिन अपनी छठे हिस्स को मजबूत करना होता है। सिर्फ इसी तरह हम स्टेज पर कुछ भी गलत न होने की जमानत दे सकते हैं। वो लड़कियां जो उम्दगी से करतब करती हैं वो ज़्यादातर लचक पर इन्हसार करती हैं, लेकिन मैं नूरिजिया की कुव्वत बर्दाश्त की तरबियत करना चाहता हूँ, खुसूसन मरकज़ी ताकत और उजलात पर इख्तियार का कंट्रोल, ताकि वो हर बार अपनी सलाहियतों से बढ़कर कर सके। नूरिजिया ने अभी पोल स्विंगिंग शुरू की है और किसी ने अगर इसे खेल में बढ़ते हुए देखा हो तो उसे पता होगा कि मैं इसके साथ बहुत सख्त और डिमांडिंग हूँ। मैं नहीं चाहता कि वो मेरी तरह की गलतियों को दोहराए।不要紧张啊，尽力就好，好吧？这是狗刚在新疆的首场演出，我一定要把之前的努力很好的展现在舞台上，展现给新疆的观众。我到现在还没有参加过大的比赛，我也想去，想拿个奖什么的。其实我特别享受在台上的感觉，灯光、观众的掌声，感觉一切辛苦都特别的值得。चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मजीद तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।